अजीज नाजरीन, माई चैनल बेंगलुरु आपका इस्तकबाल करता है। पेश है एक खुसूसी रिपोर्ट। इदाराए अदब इस्लामी बेंगलुरु के ज़ेरे निगरानी ताज़ियती जलसा बराए मरहूम खलील मामून बरोज़ 7 जुलाई 2024 बमकाम दारुस्सलाम क्वींस रोड बेंगलुरु बवक्त सहपहर 3:30 बजे मुनक्कद किया गया। जनाब नदीम फारूकी ने जलसे की एंकरिंग संभालते हुए प्रोग्राम का आगाज किया। जलसे की सदारत करते हुए जनाब अजीजुल्ला बेग ने ताज़ियती करारदाद की मंजूरी दी। मरहूम जनाब खलील मामून के फर्जंद जनाब मिसबाहुर रहमान और आपकी दुख्तर मोहतरमा रूया रहमान खुसूसी मदुईन रहे। जलसे की इब्तिदा क़िराअत कलाम पाक से की गई। जनाब अब्दुल वहाब सरदार दानिश ने जनाब खलील मामून का नातिया कलाम पेश किया। इस मौके पर जिन मुक़र्रिरीन ने मरहूम जनाब खलील मामून को खिराज अक़ीदत पेश किया वो हैं जनाब आज़म शाहिद, कॉलम निगार डेली सालार और उर्दू एकेडमी मेंबर, प्रोफेसर रहमतुल हक, जनाब मिलनसार अतर, जनाब मुनीर अहमद जामी, जनाब ND मुल्ला रिटायर्ड IPS, जनाब फैयाज कुरैशी, जनाब सैयद खदीर नाजिम सिरगिरो, जनाब तनवीर अजीज़ उर्दू एकेडमी मेंबर, जनाब शेख अली, जनाब इरफान अफजल, जनाब सैयद शफीउल्लाह सोशल एक्टिविस्ट, जनाब अब्दुल रहमान और कैलिफोर्निया से जनाब मोहम्मद अफजल। मौलाना हफीज सैयद तबरेज़ अहमद की दुआ के साथ जलसा इख्तिताम पजीर हुआ। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक और शेयर करें। शुक्रिया। तो कार्रवाई के आगाज़ के लिए मैं तिलावत कलाम रब्बानी के लिए जनाब इरफान अफजल साहब से गुजारिश करूँगा कि वो तशरीफ लाएँ और तिलावत कलाम रब्बानी से जलसा का आगाज़ करें। मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला की मेहरबानी आज के जलसे का आगाज़ हुआ है। जनाब आतुल हस्बे रिवायत तिलावत कलाम रब्बानी के बाद नात शरीफ का आगाज़ होगा। मैं इसके लिए जनाब अब्दुल वहाब सरदार साहब से गुजारिश करूँगा कि वो मरहूम खलील रहमान की नात से खलील मामून की नात से वाली जनाब अलहाज खलील रहमान साहब खलील मामून साहब के लिखे हुए नात शरीफ के चंद शेर समाप्त फरमाइएगा। ज़ुल्मात में रोशन है तेरे नूर की दौलत, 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 गुमनाम जज़ीरों में तेरे नाम की बरकत, गुमनाम जज़ीरों में तेरे नाम की बरकत,
لمحات کا قیدی ہوں تجھے دیکھ نہ پاؤں، لمحات کا قیدی ہوں تجھے دیکھ نہ پاؤں، تو تابہ ابد پھیلا ہوا دست محبت، تو تابہ ابد پھیلا ہوا دست محبت، ظلمات میں روشن ہے تیرے نور کی برکت، میں ڈھونڈ رہا ہوں تیرے قدموں کے نشان کو، میں ڈھونڈ رہا ہوں تیرے قدموں کے نشان کو، اس جھوٹ کے صحرا میں شریعت نہ طریقت، اس جھوٹ کے صحرا میں شریعت نہ طریقت، گمنام جزیروں میں تیرے نام کی برکت، موسم تیرا کوئی نہیں ہر وقت بہارا، موسم تیرا کوئی نہیں ہر وقت بہارا، ہر دم ہے زمانے میں تیرے لمس کی نکہت، ہر دم ہے زمانے میں تیرے لمس کی نکہت، ظلمات میں روشن ہے تیرے نور کی برکت۔ جناب خلیل مامون صاحب نے نعت شریف کا مقطع کہا ہے، سمجھ فرمائے گا۔ مامون نہیں مردہ کسی خواب عدم میں، مامون نہیں مردہ کسی خواب عدم میں، ہے سر پہ میرے سید کونین کی شفقت، ہے سر پہ میرے سید کونین کی شفقت، ہے سر پہ میرے سید کونین کی شفقت، ظلمات میں روشن ہے تیرے نور کی دولت، گمنام جزیروں میں تیرے نام کی برکت۔ حضرت اکرام السلام علیکم۔ اجازت ہے اپنے کمزور قامے سے نکلے ہوئے کچھ تعزیتی اشعار بطور خراج عقیدت آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، سماعت کریں۔ مطلع یوں کہا ہے: چھڑا جو ایک قصہ سخنور، چھڑا جو ایک قصہ سخنور، خلیل مامون یاد آئے، چھڑا جو ایک قصہ سخنور، خلیل مامون یاد آئے، چھڑا جو ایک قصہ سخنور، خلیل مامون یاد آئے، قسم خدا کی ہمیں برابر خلیل مامون یاد آئے، قسم خدا کی ہمیں برابر خلیل مامون یاد آئے۔ وہ ایک خوش فکر ادیب بھی تھے، وہ اہل فن کے حبیب بھی تھے، وہ ایک خوش فکر ادیب بھی تھے،
ایک اہل فن کے حبیب بھی تھے، وہ خلق پرور خلوص پے کر خلیل مامون یاد آئے، وہ خلق پرور خلوص پے کر خلیل مامون یاد آئے۔ عطا کیا تھا انہیں حکومت نے ایک اعلیٰ عظیم منصب، عطا کیا تھا انہیں حکومت نے عطا کیا تھا انہیں حکومت نے ایک اعلیٰ عظیم منصب، تھے کامیاب آپ ہر جگہ پر خلیل مامون یاد آئے، تھے کامیاب آپ ہر جگہ پر خلیل مامون یاد آئے۔ شعر آخر دیکھیں، قدم قدم پر ہوئی جو زندہ انہی سے کرناٹکا میں اردو، قدم قدم پر ہوئی جو زندہ انہی سے کرناٹکا میں اردو، ہوئی جو شمع ادب منور خلیل مامون یاد آئے، ہوئی جو شمع ادب منور خلیل مامون یاد آئے۔ اور مقطع دیکھیں، یہ عہدہ اردو اکیڈمی کا حبیب دیتا تھا زیب ان کو، یہ عہدہ اردو اکیڈمی کا حبیب دیتا تھا زیب ان کو، وہ سب سے اچھے تھے سب سے بہتر خلیل مامون یاد آئے، چھڑا جو ایک قصہ سخنور خلیل مامون یاد آئے، قسم خدا کی ہمیں برابر خلیل مامون یاد آئے۔ بہت بہت شکریہ۔ اب جیسے کہ کہاوی کا باقاعدہ آغاز ہونے جا رہا ہے، آج کی محفل میں ادب کی دنیا کے ستارے، بڑے بڑے ستارے موجود ہیں، جس کے لیے میں آپ تمام کا بے حد پرجوش استقبال کرتا ہوں، خیر مقدم کرتا ہوں آپ تمام کا۔ خلیل مامون کی محبت میں جو آپ تشریف لائے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ میری کامیابی، ذاتی کامیابی ہے کہ میں نے جو کوشش کی جیسا منتخب کرنے کی، اس میں آپ لوگوں کی شرکت نے اس کو جلسے کو چار چاند لگا دیے ہیں۔ بہرحال اب میں بغیر کسی تاخیر کے آج کے صدر جلسہ محترم حفیظ اللہ بیگ صاحب، جو خلیل مامون کے بالکل قریبی ساتھی رہے ہیں، ان سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور آج کے جلسے کی صدارت فرمائیں۔ کہ آپ نے اس تعزیتی اجلاس کا اہتمام کیا، ادارہ ادب اسلامی کا بھی ہم شکریہ ضرور ادا کرنا چاہیے ہمیں کہ انہوں نے اس کا اہتمام کیا۔ خلیل مامون کا ہماری نظروں سے اچانک اس طرح اجڑ ہو جانا یقیناً اردو کی سمٹتی دنیا کے لیے ایک عظیم جان کا تو ہے ہی، لیکن ان کے قریبی چاہنے والوں کے لیے، ان کے دوستوں کے لیے کسی اچانک آ پڑنے والی آفت کی طرح یہ حادثہ، اسے میں حادثہ ہی کہوں گا۔ بہرحال موت برحق ہے اور ہم سب کو ایک دن جانا ہے، لیکن کبھی وہم و گمان میں نہیں تھا کہ اس طرح اچانک خلیل چلے جائیں گے۔ خلیل اور میری دوستی
कहानी है कि अगर कोई मुझसे पूछे कि पहली बार मैं उसे कहाँ और कब मिला था तो मैं नहीं बता सकूँगा। सोचूं याद करूं तो लगता है कि वो हम तो हमेशा ही साथ रहे। इत्तेफाक था कि हम एक ही मोहल्ले के थे। उनका घर मेरे घर से बहुत ज़्यादा दूर नहीं था और तकरीबन रोज़ ही हम ज़्यादा से ज़्यादा वक्त एक दूसरे के साथ गुजारने की कोशिश करते थे। हालांकि वो एक इंग्लिश मीडियम स्कूल के तालिब इल्म थे और मैं सरकारी उर्दू स्कूल का तालिब इल्म था, लेकिन हमारे ट्यूशन के टीचर एक ही थे, जनाब अब्दुल लतीफ़ साहब, जिन्होंने हमें अंग्रेज़ी ज़ुबान की अलिफ बेते सिखाई, अंग्रेज़ी ग्रामर सिखाया और दूसरे असबाब में भी हमारी मदद करते थे। रोज़ का मामूल ऐसा था कि शाम को हम यकजा होते थे। दरअसल वो एक तिजारती गोडाउन था जहाँ शाम को कोई सरगर्मी नहीं होती थी और खाली रहता था। हम उसके दफ्तर में 6-7 लड़के जमा होते थे और उनसे ट्यूशन लेते थे। वो ज़माना मैं 1950 की दहाई के आखिरी हिस्से की बात कर रहा हूँ। खलील मुझसे उम्र में 4-5 महीने छोटे थे, लेकिन बचपन ही से वो जो कोई भी महफिल हो उसकी वो लीडरशिप उनके हाथ में फितरतन गोया चली जाती थी और वो सब पर अपना तहकमाना अंदाज चलाना चाहते थे। तभी से, उसी ज़माने से। फिर उस वक्त भी, जबकि हमारी उम्र बहुत छोटी थी, कम उम्र थे, लेकिन दुनिया जहाँ की बातें, फ़लसफ़े की बातें सब हम करते थे। ताज्जुब होता है आपके क्या ऐसी कच्ची उम्र में भी इस तरह की बातें मुमकिन थी। बहरहाल थी। काफ़ी सैर सपाटे भी किए उनके साथ। बहुत ज़्यादा घूमते फिरते थे। फिल्मों का उनको ज़्यादा शौक़ नहीं था, अलबत्ता ड्रामे, अलबत्ता वो उसके दिलदादा थे। बल्कि मुझे याद पड़ता है कि कम उम्र के ज़माने में उन्होंने अदाकारी में भी किस्मत आजमाई की। मुंबई के किसी इदारे ने मुकाबला रखा था अदाकारों के इंतखाब का, तो उन्होंने अपनी तस्वीरें वगैरह वहाँ भिजवाई थी। लेकिन फिर उनका इरादा बदल गया और उन्होंने उसकी तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं की। बहरहाल बेंगलोर में मैट्रिक का इम्तिहान देने के बाद वो यहाँ से दिल्ली मुंतकिल हो गए और 1965 से 1975 तक वो दिल्ली में रहे। दरअसल उनके अदबी जहन, जो कुछ अदबी विरासत उनके पास थी, वो दिल्ली ही की मरहून मिन्नत थी। वहाँ उन्हें अच्छी सोहबत मिली। ऑल इंडिया रेडियो में मुलाजिम थे और बहुत अच्छे अदीबों, शायरों और इंटेलेक्चुअल से उनका राबिता हुआ। ऑल इंडिया रेडियो तो मरकज़ था जहाँ हर बड़ा शायर और हर बड़ा अदीब वहाँ अपनी तकरीरें, अपना कलाम वगैरह रिकॉर्ड करने के लिए जाते थे। वहाँ पर उनकी मुलाकातें जिन अफराद से हुई उनमें काफ़ी मशहूर नाम थे। नाम कुछ याद नहीं आ रहे मुझे इस वक्त।
सलाम मचली शहीद थे, महमूद हाशमी थे, अमीर खनफी थे, ये सब लोग रेडियो से वाबस्ता थे। हाँ, ज़ुबैर रज़वी भी थे। खैर ज़ुबैर रज़वी से तो बाद में भी काफ़ी मुलाकातें हमारी होती रहती और जब भी वो बेंगलोर आते, बेंगलोर में ज़ुबैर रज़वी के भाई रहते थे और अक्सर वो कम से कम साल में एक मरतबा बेंगलोर ज़रूर आते थे, तो हम दोनों से मिलते और उनके साथ एक दो बार हमारे डिनर वगैरह भी होते थे। बेंगलोर को वापसी के बाद उन्होंने सालार में मुलाजिमत इख्तियार की 1976 तक 77 तक 2 साल तकरीबन सालार में। मैं भी उस वक्त सालार ही में मुलाजिम था, काम करता था, तो हम दोनों साथ साथ वहाँ थे और उसी दौरान हम दोनों का पब्लिक सर्विस कमीशन से इंतखाब हुआ, तो एक ही बैच में हम दोनों ने सरकारी मुलाजिमत इख्तियार की फरवरी 1977 में। फिर उसके बाद अदबी सिलसिला भी उनका जारी था। पहले वो चाहते थे कि एक अदबी रिसाला हम जारी करें, उस पर काफ़ी बहस हुई, काफ़ी हमारे दरमियान बातचीत हुई, लेकिन बिलाखिर हमने फैसला किया कि महमूद याद साहब से इसरार करें कि सौगात को दोबारा वो जारी करें, कि सौगात इससे पहले 2 बार निकल के 2 बार बंद हो चुका था। फिर हम आयाज साहब से मिले, उनसे दरख्वास्त की कि आप सौगात दोबारा निकालिए, हम आपका साथ देंगे, हम मदद करेंगे। पहले तो आयाज साहब ने इनकार कर दिया और कहा कि अब किसको दिलचस्पी है उर्दू अदब पढ़ने की या लिखने की, मुझे उसमें नहीं पढ़ना है और फिर मेरा साथ कौन देगा। लेकिन हम दोनों ने कहा कि हम आप जो भी हुक्म करेंगे, जैसा आप चाहेंगे हम वैसा ही करेंगे, आप पर्चा ज़रूर निकालिए। बहुत मुश्किल के बाद उन्होंने हामी भरी और इस तरह सौगात का तीसरा दौर शुरू हुआ और सौगात पर्चे के लिए जितने इश्तिहारात जमा किए थे वो सब खलील मामून ने जमा किए थे। मेरी तरफ से भी 2-4 इश्तिहारात शायद उसमें शामिल हुए हों, लेकिन आयाज साहब के आखिरी वक्त तक हमने सौगात जारी रखा और बराबर उनके साथ हर हफ्ता सौगात के हवाले से भी और उसके अलावा भी हमारी मुलाकातें होती थी आयाज साहब के घर पर। और इस तरह सौगात का तीसरा दौर, जो शायद सबसे शानदार दौर रहा है, बहुत अच्छे वक़ी मज़ामीन उसमें छपे और पूरे बरे सगीर में उसकी पजीराई हुई। आयाज साहब के इंतकाल के बाद खलील ने अपना रिसाला निकाला, पहले नया अदब के नाम से, उसके बाद अदब के नाम से। उसके बारे में तो आज़म शाहिद और हमारे मुनीर अहमद जामी वगैरह सब जानते हैं। खलील दोस्तों के बाद खलील मामून की विरासत रखने वालों से हम इजहार ख्याल सुनेंगे। मैं चाहता हूँ कि खलील मामून साहब के वारिस जनाब मिसबाहुर रहमान साहब अपने अब्बा के ताल्लुक़ से अपने ख्यालात का इजहार करें। जनाब मिसबाहुर रहमान साहब। मैं अपने डैड जनाब खलील मामून साहब की तरह उर्दू तो बात नहीं कर सकता, मैं इसीलिए अंग्रेज़ी में तकरीर लिख के लाया हूँ, इंशाल्लाह आपको समझ आए। और सो a very good evening to one and all present here today. Firstly, I'd like to extend my gratitude to Mr. Nadeem Farooqi, Mr. Azizullah Beg and the rest of the members of Idara-e-Adab Islam for organizing the condolence program in memory of my late father, Mr. Khalil Mamoon Khalilur Rahman.
Well, words cannot express the deep sense of loss and emotions I feel at this point of time. And although I fear nothing may ever fill the emptiness inside, I stand here before you all today in pride and honor, in loving memory of the man I was blessed to call my father. The death of the man's father marks the day he loses his greatest strength, his greatest support, his backbone. As a boy, my father was my hero. Seeing him don his uniform every morning with utmost respect and discipline filled my heart with nothing but love and admiration. He was a strong, courageous, and showed no fear even in the face of adversity. Though his physical presence is no longer with us, the lessons he taught, the love he shared, and the legacy he left will continue to guide us and inspire us. We will always carry a piece of him in our hearts, always trying to honor him through our actions, the way we live our lives. Dad, we love you and miss you more than words can express. Thank you for being the wonderful father, grandfather, loving husband, and a true friend to so many people here and outside. Your life was truly a blessing. We will be missed, but never forgotten. May Allah grant you Jannatul Firdaus. Ameen. Ameen. I would like to conclude by citing a few verses from the Quran, from chapter Ad-Duha. In the name of Allah, the All-Merciful, the Most Compassionate, by the bright morning light and by the night when it darkens, your Lord has not forsaken you, nor does he dislike you. Truly, the hereafter is much better for you than the present life. Indeed, your Lord will give you that which you will be content. Did he not find you lost and guided you? Did he not find you in need and enrich you? And as for the beggar, do not mistreat him. As for the orphan, do not oppress him. And for you, and as for your Lord's blessing, proclaim it. मेरी तकरीर बस इतनी थी, बहुत ही कम लफ्ज़ में मैंने इस तकरीर को अपने जज्बात को इज़हार करने की कोशिश की है. काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मैं शायद बता सकता था, लेकिन मुख्तसर वक्त में to be concise and precise and very crisp, this is what I had today. I thank you everyone from the bottom of our heart to be present and have conducted this program from the family, specifically from my mother's side. She did convey her regards and thanks to all of you who came in for Janaza and the rest of the programs. Thank you so much. Have a good evening. नाज़रीन इकराम, आपके बाद मैं खलील मामून साहब की दुख्तर मोहतरमा रूया रहमान साहब से गुजारिश करूँगा वो अपने तासुरात पेश करें. मोहतरमा रूया रहमान साहब. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Again, just like my brother, I'm a little emotional now. I'm sorry, this was not intended. So we are not well versed with Urdu as a language. We've been raised in a very modern way. And though the love for Urdu has always been there, thanks to Dad, but we never grew up learning Urdu the way it should be. However, I'd like to start my speech by thanking everyone present here, thanking Mr. Nadeem Farooqi for honoring us by calling us here for this program and giving us the honor to be present and to talk about our dad, late Khalil Mamoon. I think it's never enough. Everybody who knows him knows that he was a very strong man. Apart from being a very good poet, I think the world knows his work. I don't have to add on to anything to go ahead, and any adjective is less. That's what I feel. But yes, sabka shukriya again, for being present here, for taking time out to be part of this condolence meet. मैं सोच रही थी मैं उर्दू में बात करूँगी, बट मेरी ज़ुबान लड़खड़ा रही है अभी.
अभी मैं बस when it comes to my dad इतनी सारी यादें हैं that it's hard, like my brother said, it's hard to put in a few words. लेकिन वो हमेशा ये बोलते थे कि life goes on no matter what. He's taught us to be resilient, especially me, and he's been my pillar of support, and I think he's been able to do that for a lot of people who know him very closely. He was just not an ordinary man. I think he's a man par excellence, extraordinary. I can't call him a perfect human being, but then he tried his best to be honest. I can definitely say he was a man of integrity. You look everywhere, you find people, and if there's one man that I respect, then it's my dad. And for him being not carried away कि दुनिया में क्या हो रहा है, लोग कैसे हैं, कि पैसे के पीछे भाग रहे हैं या पावर के पीछे भाग रहे हैं, अगर वो चाहते तो he could have achieved a lot more financially in life, a lot more power. उनके पास बहुत सारे लोग आते थे कि बोलते थे आप इस पार्टी में क्यों नहीं आ जाते, आप कांग्रेस क्यों नहीं ज्वाइन कर लेते, आप पर्टिकुलर पार्टी क्यों नहीं ज्वाइन कर लेते. उन्होंने हमेशा अपने आप को अलग रखा इन सब चीज़ों से. उनका पैशन हमेशा ये रहा कि वो उर्दू वॉज हिज पैशन, एंड हमेशा उर्दू के लिए काम करते थे. पता नहीं वो पैशन कहाँ से आया. आई डोंट नो इफ़ ही गॉट दैट फ्रॉम हिज फैमिली, बट डेफिनेटली दैट वाज समथिंग दैट वाज इनेट. जैसे बोलते हैं कि अल्लाह की नेमत होती है, लोगों में कोई गिफ्ट होता है कि कभी कोई म्यूज़िक से गिफ्टेड हैं, कोई म्यूज़िक या पोइट्री से गिफ्टेड हैं, तो पोइट्री केम टू हिम नेचुरली. एंड ही रोट, आई रिमेंबर लिसनिंग टू जो अजय कुमार सिंह अंकल के साथ इंटरव्यू हुआ तो बोला कि मैंने 12 साल से लिखना शुरू किया, और वो शाया भी हुआ करते थे उनके राइटिंग्स वगैरह. एंड आज तक भी अभी भी उनके इतने सारे काम हैं कि अधूरे रह चुके हैं. ही रोट हिज बायोग्राफी इंशाल्लाह विच विल बी पब्लिश शॉर्टली, एंड उनकी नज़में हैं बहुत सारी. इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि वो भी शाया हों. और ये था कि वो लाइफ को समझते थे फ्रॉम डिफरेंट एंगल्स. वो लाइफ को समझते थे कि ही डिडंट लुक एट लाइफ जस्ट एज अ मुस्लिम, he didn't look at life as a poet, he didn't look at life as being an IPS officer. He looked at life as a human being trying to understand कि रिश्ते कैसे हैं और लोगों के साथ रिश्ते कैसे बनाने हैं. उन्होंने कभी किसी में बड़े छोटे में फ़र्क नहीं किया. इनफैक्ट उनका ऐसा रिश्ता होता था कि कोई रास्ते पे चलने वाले से भी दोस्ती कर लेते थे, यहाँ से लेके प्लम्बर से लेके जो अंडे बेचने वाला थे उसकी हिस्ट्री पूछ लेते. अभी हाल ही में मैंने फैसल सज्जाद उनसे बात की थी, तो उन्होंने बोला था कि मेरे डैड से रब्ता था, आपके डैड से खलील मामून से रब्ता था. काफ़ी दिलचस्प इंसान थे वो, हमेशा घर आते थे, बातचीत होती थी. वो डैड से पता नहीं अपना PhD के बारे में ये करते थे, कॉन्वर्जेशंस होती थी. तो बोले कि एक दिन मैं अपनी बाइक में आया, एक नई बाइक ख़रीदा तो मैं आया, तो खलील मामून ने उनकी बाइक देखी और बोला कि इतने सवाल किए, इतनी क्यूरियोसिटी थी उनमें कि जो एक 16 ईयर ओल्ड और 20 ईयर ओल्ड वुड हैव द क्यूरियोसिटी, उतनी क्यूरियोसिटी, दिलचस्पी जैसे बोलते हैं कि इतनी थी. इतने सवाल कर दिए. बोलते हैं कि मैं थक गया उनके सवालों का जवाब देते देते कि ये इंसान हु इज़ अबाउट 70 साल के हैं, लेकिन इनमें इतनी क्यूरियोसिटी एक बाइक को लेकर थी. तो ये छोटी छोटी ये भी है कि वो हर चीज़ में क्यूरियस थे, फ्रॉम रीडिंग टू लिटरेचर टू हिज लव फॉर एनिमल्स. जैसे हमारे घर में काफ़ी सारे एक्वेरियम हैं, तो उसमें बहुत दिलचस्पी, जानवरों में बहुत दिलचस्पी. यहाँ तक कि जब मैं कनाडा से वापस आई तो ऐसे लगा कि घर नहीं चिड़ियाघर है. मैंने बोला ये क्या कर दिया आपने घर को, क्योंकि हर एक फ्लोर पे सब जानवर परिंदे सब भर रखे थे. दैट वाज हिज लव टुवर्ड्स नेचर, टुवर्ड्स बर्ड्स एंड एवरीथिंग.
تو یہ ان کا مزاج رہا ہے بچپن سے لے کے آج تک. ان کا مزاج یہی رہے کہ جانوروں سے بہت پیار کرتے تھے, اور ہم کو یہی بولتے تھے. ایک اور سیکھ ہم کو دی ہے کہ جو کوئی بھی دروازے پہ آئے یا کوئی مانگنے آئے اس کو کبھی منع نہیں کرنا. اور کبھی میں بولتی تھی کہ ڈیڈ دروازہ کھلا رکھے. آج کل کافی مہینے سے وہ اکیلے بیٹھتے تھے اپنے آپ سے, تو 2-3 بجے تک بیٹھے رہتے تھے تو اکیلے. تو میں کبھی یاد کر کے بولتی تھی آپ ابھی سو جاؤ, تو بولتے نہیں, یو ڈونٹ وری. میں کبھی بولتی کہ کیمرہ لگوا لو گھر پہ, بولتے نہیں, آپ کیوں فکر کرتے ہو, اللہ تعالیٰ ہے. اور جس کو جو لینا ہے, اگر چرانا بھی ہے کیا چرا کے لے کے جائے گا, اگر چرا کے لے کے جانا ہے تو بھی لے کے جائے, اٹ ڈزنٹ میٹر. تو اس کی کوئی مجبوری ہوگی کہ وہ چوری کرنے آئے گا. تو دیٹ واز ہز تھنکنگ. ہی واز ویری لاؤڈ. اور ایک اور اس سلسلے میں کہ وین اٹ کمس ٹو بینگ ریلیجیس, he was more spiritual than religious. He didn't follow the orthodox forms of religion that we have, and he loved Islam, but he looked at Islam in a very different way. تو ہم کو بھی ویسے ہی پیدائشی ہماری جو بھی ہے ایجوکیشن اینڈ the kind of values and principles that he gave us, it was pretty much that. He was bold and he taught us to be bold, especially me being the youngest and only daughter. میرے کو کبھی یہ نہیں لگا کہ I am different from my brothers. I think I've done more of sports and activities than my brothers did. جب بھی کوئی بھائی لوگ کچھ کرتے تھے تو میں بولتی تھی مجھے بھی کرنا ہے, چاہے وہ کراٹے ہو یا چاہے کرکٹ کھیلنا ہو. تو سب جگہ بولتے تھے تم کرو. کبھی نہیں بولا کہ لڑکی ہو تم تم کو حجاب پہنا ہے. Not that he was against it, but he was not, again, somebody who followed the religion to the T specifically, کہ کتاب میں لکھا ہے تو ایسا ہی کرنا ہے. It was very different, and I'm very proud of him, and I can say that جو بھی انہوں نے آج ہم کو ایجوکیشن دی اتنے سالوں میں, it is life, it's for life. I'll always remember each and every word that he said, and we follow through. I think آج تک ہم نے کہیں پہ کسی سے کچھ اپنے کام کے لیے ہو, کچھ بھی ہو اپنے لائف میں, کبھی کسی کے پاس گئے نہیں, کبھی ان کا نام استعمال نہیں کیا. Though we proudly say, yes, my father is a great poet and he's a world-renowned poet, and he is an IPS officer, but ہم نے کبھی ان کا غلط سلسلے میں نام استعمال کیا. ہاں, جب میں گاڑی چلاتی تھی, گاڑی پولیس والے ٹریفک کانسٹیبلز پکڑ لیتے تھے تب استعمال کرتی تھی, کیونکہ پھر فائن لگ جاتا تھا تو وہ چھوڑ دیتے تھے. یہ بس میں نہیں کرتی اور میرے بھائی نہیں کرتے, سارے جتنے دوست تھے اور جتنے رشتہ دار ہیں, جو بھی ہم جانتے ہیں, وہ ڈیڈی کی ایک فوٹو رکھیں گے ضرور, کیونکہ گاڑی کوئی پکڑ لے تو ان کی فوٹو دے کے چھوٹ جائے وہ لوگ. تو دس واز دا فن پارٹ. ہی نیور یوز ٹو نو. تو ویسے ہم ان کا نام لے کے کبھی کبھی لوگوں کی بھی مدد کر دیتے تھے, کیونکہ ورنہ اٹس ڈیفیکلٹ. وی نو کہ اف یو آر اے کامن مین, کہ بہت مشکل ہوتی ہے کہ کامن مین کو کہیں پہ بھی جسٹس ملے, کہیں پہ بھی کوئی ہیلپ ملے. کسی بڑے افسر کا نام لے لیں تو پھر بھی کام کر دیتے لوگ. دیٹس اے سچویشن رائٹ ناؤ, ایز وی آر آل اویئر. تو آئی وڈ اونلی لائک ٹو سے دیٹ اردو کے سلسلے میں جتنا انہوں نے کام کیا ہے, آئی ڈونٹ نو اباؤٹ ادر پیپل, but he did it with all his heart. He put in 200%, not 100%. He put everything, he lost a lot trying to go ahead and improve Urdu literature, bring in that awareness for Urdu literature. تو میری یہی گزارش رہے گی سب سے جو بھی انوالوڈ ہے اردو لٹریچر میں, کہ let's give it a platform. Let's give it a platform that the language deserves, because it's the most beautiful language that we all know. I don't think there's any language that beats Urdu. And یہاں پہ یہ ہے کہ اگر ہم خود کو دیکھ لیں, I'm not the best, neither are my siblings. تو ہم کو کوشش کرنی ہے. میں نہیں بول رہی ہوں کہ it's easy for us at this age, but میں ضرور کوشش کروں گی. I've always had the love but never found the time, but inshallah I will definitely learn to love the language and learn to speak it right, and I definitely need all your support. I have a lot of work from dad's point of view, کہ بہت کچھ کرنا ہے ان کے نام سے. ان کا نام nobody can I don't think can replace him, and his name will be there. جیسے انکل نے خود بتایا تھا, ندیم فاروقی انکل نے, کہ ان کا نام for the another 2 centuries it will be around. So I don't need to really work for him, but yes, whatever he wanted to do, if I can add some value and maybe contribute in some way, take some time out and do programs in his name, I would be happy to do that.
I don't know how I will achieve it because ہم نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا جب ڈیڈ پروگرام کرتے تھے اردو منچ کا بھی میں نے بولا ڈیڈ آئی ایم انٹرسٹیڈ کین آئی بی اے پارٹ آف اٹ بٹ فار سم ریزن ہی کیپٹ می اوے. تو انشاءاللہ ابھی میں سوچتی ہوں کہ دس از گاڈس جو بولتے ہیں نا اللہ سے دین ہے کہ دس از دا ٹائم فار می ٹو ٹیک اوور اینڈ ٹیک ہز نیم فارورڈ اینڈ ہز ورک فارورڈ مور پرائملی اینڈ بلڈ دیٹ لو فار اردو کہ ہر بچے ہر گھر میں اسپیشلی وین اٹ کمس ٹو مسلمس. میں انفیکٹ ڈیڈ کو بولتی تھی جب وہ پروگرام میں کوئی نہیں آتے تھے شرکت بہت کم ہوتی تھی تو میں بولتی تھی ڈیڈ آپ بریانی رکھ دو آ جائیں گے ہمارے لوگ ورنہ تو کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہے اردو لینگویج میں. So that shouldn't be it. One should come for a program which has been organized because it takes a lot. کوئی بھی ایک پروگرام کرتا ہے انسان تو بہت اس میں کام ہوتا ہے. میں نے بھی کیے ہیں ایونٹس وغیرہ. So you should come for the love of literature. You should come to learn things. That education, that love for education has to be there primarily. اگر وہ نہیں ہے تو پھر ہم بس نام کے مسلمان ہیں, نام کے اردو اسپیکنگ ہیں. اینڈ لائک وی نو ہم دکنی بات کرتے ہیں, اردو تو کوئی صاف ستھرا کوئی نہیں بات کرتا. It's mixed mashed Urdu or like I say butchered Urdu. Shouldn't be there. We should learn the language the way it is to be spoken. تو ہم کو کوشش کرنی ہے, ہمارے بچوں کو سکھانا ہے جتنا ہم کوشش کر سکتے ہیں تھرو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنس. ایون اف بچے انگریزی میڈیم میں پڑھ رہے ہیں they have to go ahead and be taught Urdu at a young age because وہ ٹائم گزر جاتا ہے پھر لوگوں کے پاس ٹائم نہیں رہتا کہ وہ اردو سیکھیں. So that is my something that I would like to take forward کہ Urdu should be made into a language that everybody likes to learn. جیسے آج کل لوگ اسپینش سیکھ رہے ہیں یا فرینچ سیکھ رہے ہیں یا مینڈرن سیکھ رہے ہیں یا جرمن سیکھ رہے ہیں. We should bring Urdu to such a level that people should sign up for the language. چاہے وہ مسلمان ہو چاہے وہ نان مسلم ہو, it's a universal language and people should sign up and say I want to learn Urdu. And one should establish more institutions to teach people Urdu the right way. So having said that, آپ سب کا بہت بہت شکریہ اور اسپیشلی ندیم فاروقی انکل کا بہت بہت شکریہ. اینڈ تھینک یو آل فار لسننگ ٹو می. میں نے بہت ہی زیادہ لمبا آپ کا ٹائم لے لیا, بہت ہی لمبی اسپیچ کر دی. اینڈ آلسو سوری اباؤٹ می گیٹنگ ایموشنل. اٹس جسٹ سچ اے ٹائم کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا میں کیا بولوں. بٹ تھینک یو آل, بہت بہت شکریہ. اینڈ یہی میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ سے کہ ڈیڈ کو جنت الفردوس عطا کرے. وہ جہاں پہ بھی ہوں ابھی بہت خوش ہیں. آئی ایم تھنکنگ دیٹس ہاؤ he is in a happy space, though he still wanted to do a lot of unfulfilled desires, which I hope we as a family can fulfill. اور مما کی طرف سے بھی سب کا انہوں نے شکریہ ادا کیا ہے, جن لوگوں نے شرکت کی ہے, جن لوگوں نے یہ پروگرامس آرگنائز کیے ہیں, آج کا پروگرام اور کل کا پروگرام. بہت بہت شکریہ. اور ہماری جانب سے جو وقتی کمی بننے کے سبب میں پڑھ نہیں سکا, میرے علاوہ پڑھنے ہماری